देसी लोगों ने यूके छोड़ना शुरू कर दिया, ये भी एक बड़ी अहम चीज सामने आई है। इसकी तमाम तफसील इस वीडियो में बताऊंगा, लेकिन इसके साथ साथ दूसरी भी अहम खबर है, बल्कि बहुत अहम खबर है। गैर कानूनी तरीके से लीबिया के रास्ते यूरोप जाने वाले जो बहुत सारे पाकिस्तानी मिस थे कई कई सालों से या कई कई महीनों से, बिल आखिर उनका पता चल गया है और उनके नाम भी सामने आ गए हैं, बल्दियत भी सामने आ गई है। 76 लोग हैं ये, और ये किस किस जिले से इनका ताल्लुक है वो भी सामने आ गया है, जो कि मैं आपको बताने वाला हूं। ये जो नाम है 76 के 76 नाम आपको बताऊंगा, वल्दियत बताऊंगा, फिर अपने अपने प्यारों के साथ ये वीडियो शेयर कीजिएगा जो भी अपने अपने लोगों को तलाश कर रहे हैं कि उनका बेटा लापता है, पता नहीं चल रहा आखिरी बार कब राबता हुआ था। तो देखिएगा कहीं आपके प्यारे का नाम इस लिस्ट में शामिल तो नहीं है जो मैं पढ़ने लगा हूं। तो आपसे गुजारिश है कि ये वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा। उसकी रीजन ये है कि हो सकता है कि ये जो मैं नाम पढ़ने लगा हूं, आपके शेयर करने की वजह से किसी का भला हो जाए और उनको अपने खोए हुए लगते जिगर का पता चल सके। और ये जो लोग इस वक्त जेल में है, आखिर इनके साथ अब होगा क्या। तो ये बहुत बड़ी अहम वीडियो है। तो जो यूके में पाकिस्तानी और देसी लोग जो छोड़ने लगे हैं या कुछ लोगों ने छोड़ दिया यूके को, वो मैं बाद में बताऊंगा। पहले मैं ये लिस्ट पढ़ के बता देता हूं, क्योंकि ये लोगों की जिंदगियों का मसला है। माँ बाप जो तड़प रहे हैं अपने बेटों की जुदाइयों में, शायद उनको पता चल सके कि उनका बेटा जिंदा है, लेकिन वो जेल में है लेकिन जिंदा है। तो स्टार्ट करते हैं ये लिस्ट जनाब। खबर जो ये सामने आई है इसमें लिखा है कि जनाब, गैर कानूनी तरीके से लीबिया के रास्ते यूरोप जाने की कोशिश में लापता होने वाले 76 पाकिस्तानियों का बिल आखिर सुराग मिल गया है। लीबिया के हुकाम के मुताबिक ये तमाम अफराद इस वक्त लीबिया के दारुल हुकूमत तराबलिस में वाक़या ताजोरा डिटेंशन सेंटर में मौजूद है। ठीक है जी। लीबिया की मुतलका हुकूमती अथॉरिटीज के ने जेरे हिरासत पाकिस्तानियों की मुकम्मल तफसीलात जारी की हैं, जिनमें उनमें नाम, बल्दियत, उनके पासपोर्ट या एमरजेंसी ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स जो हैं उनके नंबर भी मौजूद हैं, कौमी शनाख्ती कार्ड भी उनका लिखा गया जिन जिन के मिल सके हैं। इन अफराद के रहाई और वतन वापसी के लिए सफारती और इंतजामी इंतजाम शुरू कर दिए गए हैं। ये तमाम पाकिस्तानी शहरी मुख्तलिफ औकात में इंसानी स्मगलरों के जरिए गैर कानूनी तौर पर लीबिया पहुंचे थे और जहां इनको यूरोप जाने की कोशिश में गिरफ्तार करके डिटेंशन सेंटर में रख दिया गया। इन तमाम अफराद के क्वाई पहले ही इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन IOM उसको कहते हैं के लीबिया में मौजूद दफ्तर को फराहम किए जा चुके हैं, जिसके बाद पाकिस्तानी सफारत खाने ने लीबिया हुकाम से मुसलसल रब्ता रखा और जेर हिरासत अफराद की मौजूदगी और शनाख्त की तस्दीक मुकम्मल की। अब बताऊंगा इनके नाम। ये जनाब जो 76 लोग हैं जो हमारे पास लिस्ट आई है उसमें अब मैं पढ़ता हूं। ठीक है जी। अच्छा, नंबर 1 पे जी आरफुल्ला। ये जनाब इसकी वल्दियत है दिलावर खां और इसका ताल्लुक है पिशावर से। मोहम्मद शहरयार, इसके वालिद का नाम है मोहम्मद बूटा और इसका ताल्लुक शेखुपुरा से। हसीब अहमद, इसके वालिद का नाम है इमरान अली और इसका ताल्लुक है शेखुपुरा से। जिशान शराफत, इसके वालिद का नाम है शराफत अली और इसका ताल्लुक है शेखुपुरा से। सैयद सुहेल अब्बास, वल्दियत है इसकी सैयद हामिद हुसैन और इसका ताल्लुक है गुजरांवाला से। इसके साथ है जी फैसल शाह फैसल वल्द खान मदार, इसका जनाब खैबर से ताल्लुक है। और इसके साथ अमजद अली वल्द जवेद हुसैन, इसका ताल्लुक है कुरम से। मोहम्मद मंसूर वल्द अब्दुल खालिक, इसका ताल्लुक है जी रावलपिंडी से। हसन अब्बास वल्द शबीर हुसैन, इसका ताल्लुक है जी कुरम से। अली अब्बास अली आबिस वल्द आबिस हुसैन, इसका ताल्लुक है जी कुरम से। मोहम्मद तैयब वल्द मोहम्मद आजम, इसका ताल्लुक है रावलपिंडी से। उमर फारूक वल्द गुलाम रसूल, इसका ताल्लुक है जी गुजरांवाला से। रोहेल तमीर वल्द मोहम्मद तमीर, इसका ताल्लुक है जी कोटली आजाद कश्मीर से। जीशान उल्लाह वल्द अमजद हुसैन, इसका ताल्लुक है जी गुजरात से। वकास हैदर वल्द अल्ताफ हुसैन, इसका ताल्लुक है जी हाफजाबाद से। समर अब्बास वल्द रहीम बख्श, इसका ताल्लुक है हाफजाबाद से। मोहम्मद इमरान वल्द अब्दुल लतीफ, इसका ताल्लुक है हाफजाबाद से। दानिश वल्द मोहम्मद अजीम हरीपुर से। फरहान हैदर वल्द मोहम्मद इमरान खान, ये जनाब मंडी बहाउद्दीन से। वसीम मुख्तार वल्द मुख्तार अहमद मंडी बहाउद्दीन। रुमान रहीम वल्द मलक मोहम्मद नवीद, ये जनाब फैसलाबाद से। इमरान खान वल्द खादम हुसैन, इसका ताल्लुक है जनाब
एक मिनट, फैसलाबाद से, सॉरी बड़ी तफसील से मैं लिस्ट पढ़ रहा हूँ कि कहीं को गलत नाम ना आ जाए। अच्छा जी, साजिद हुसैन सज्जाद हुसैन है वल्द जुल्फकार, इसका ताल्लुक है जी शेखुपुरा से। मोहम्मद अदनान वल्द महंगा, इसका ताल्लुक है शेखुपुरा से। हम हमजा वल्द लियाकत अली शेखुपुरा से। शाहिद खां वल्द नादर खां, ये जनाब ये भी शेखुपुरा से। इसके बाद है जी मोहम्मद अली वल्द मोहम्मद अकरम सरगोदा। एतजाजुल हसन वल्द जुल्फकार अली सरगोदा। मोहम्मद हामिद या हमीद मोहम्मद हामिद वल्द बिशारत अली, ये भी जनाब नारोवाल से है। इसके साथ साथ मोहम्मद शराज वल्द मोहम्मद इजाज सरगोदा। आरफ आतिफ इमरान वल्द मोहम्मद मरूफ झेलम से। बसीर अहमद वल्द सईद अहमद, ये जनाब चिन्योड़ से। दानियाल हैदर वल्द खादम हुसैन, ये जनाब आगे कुरम से। इसके बाद है जनाब इरफान हैदर वल्द मोहम्मद असगर कुरम से। मोहम्मद नसीर वल्द मोहम्मद रफीक, ये जनाब बिम्बर से आज़ाद कश्मीर से। बाबर रशीद वल्द मोहम्मद रशीद, ये जनाब कोटली से। मोहम्मद ज़काउर रहमान वल्द मोहम्मद ज़हीर खान, ये आगे कोटली से, कोटली आज़ाद कश्मीर। राजा रजा अली वल्द राजा नसीर अहमद, ये रावलपिंडी से। मोहम्मद रजा वल्द मोहम्मद हनीफ रावलपिंडी। मोहम्मद यासर वल्द जुमा खान, ये जनाब सियालकोट से। मोहम्मद तोकीर वल्द ताहिर सगीर अहमद सियालकोट। नदीम अख्तर वल्द मोहम्मद अमीन गुजरांवाला। मोहम्मद यासर नहीं, मोहम्मद रजा वल्द मोहम्मद हनीफ रावलपिंडी से। मोहम्मद तोकीर सॉरी नदीम अख्तर वल्द मोहम्मद अमीन सियालकोट से। जैन अली वल्द अमानत अली कुरैशी, ये आगे गुजरांवाला से। गजनफर अली वल्द गुलाम सरवर गुजरांवाला। नबील अहमद वल्द अमजद अली गुजरांवाला। अब जनाब दूसरा पेज है इसका। नुमानुल्लाह वल्द मकबूल शाह गुजरांवाला। अब्दुल्ला वल्द मोहम्मद अरशद गुजरांवाला। कामरान असलम वल्द मोहम्मद असलम गुजरांवाला। मोहम्मद जैनुल आबिदीन वल्द साजिद हुसैन गुजरांवाला, नहीं ये गुजरात सॉरी, ये जनाब मोहम्मद जैनुल आबिदीन वल्द साजिद हुसैन गुजरात। सैयद ताहिर आसिफ वल्द आसिफ हुसैन शाह, ये भी जनाब गुजरात। इसके बाद जी सुल्तान महमूद वल्द लाल मोहम्मद पेशावर। इम्तियाज अहमद वल्द मोहम्मद असलम मंडी बहाउद्दीन। मोहम्मद आसिफ वल्द हसनुल वहाब, ये जनाब सवाबी से। अच्छा जी आगे आ गया मनशा खां वल्द मेहंदी खां, ये जनाब आगे गुजरात से। मोहम्मद बिलाल वल्द अब्दुल जब्बार, ये जनाब शेखुपुरा से। अबूजर खां वल्द मोहम्मद नवाज खैबर से। रहमत खां असलम खां, ये जनाब पेशावर से। अखलास रहमान वल्द मोहम्मद शबान बिंडर गुजरांवाला से। नवाजिश वल्द मोहम्मद हुसैन गुजरांवाला। अबू बकर वल्द फरमान अली मर्दान। नुमान खां वल्द जुबैर स्वाबी। हबीबुर रहमान वल्द फैजुर रहमान कराची वेस्ट। अच्छा जी साजिद अली वल्द मोहम्मद असलम मंडी बहाउद्दीन। इशरत हुसैन वल्द मोहम्मद नज़ीर मंडी बहाउद्दीन। एजाज अली वल्द फरमान जेब स्वाबी। मोहम्मद हुसैन वल्द इकबाल हुसैन करम। इरफान वल्द इस्लाम गुल करम। सैयद जलाल हुसैन वल्द सैयद साजिद हुसैन करम। आबिस मेहदी वल्द मुख्तार अली करम। सैयद मोहम्मद वल्द सैयद जलाल हुसैन कुरम। जिशान हैदर वल्द दिलदार हुसैन कुरम। और 76 नंबर पे है नईम हुसैन वल्द हमीद हुसैन कुरम। ये 76 बंदे हैं जो कि जिनको पता चल चुका है कि ये जिंदा हैं और अब ये पाकिस्तान वतन वापस इनको भेज दिया जाएगा।
تو یہ لسٹ جو میں نے آپ کو پڑھ دی ہے یہ مکمل اتھینٹک اور ویریفائڈ لسٹ ہے. تو اب آپ دیکھ لیجئے گا کس کس کا نام ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو بھی لوگ باہر کے ملکوں میں گم ہیں یا ان کا پتہ نہیں ہے ان کی تلاش بھی جاری رکھیں, اپنے سورسز اپنے دوستوں کے ساتھ ان کی چیزیں جو ہے نا شیئر کر سکتے ہیں. تو اسی طرح ایک اور لڑکا بھی ہے. تو اب ہم بات کریں گے کہ یو کے سے بہت سارے لوگ یو کے کیوں چھوڑنا شروع ہو گئے ہیں. میں 2-3 ایسی فیملی سے ملا ہوں پاکستان جو آ گئی ہیں. ایک خاندان تھا جو کہ یو کے گیا تھا وہاں پر وزٹ ویزے پر, اور انہوں نے وہاں پہ رہنا تھا, اور جاتے ہی انہوں نے اسائلم کر دیا تھا. ابھی ان کے اسائلم جو ہے نا اس کا پہلا انٹرویو ہو گیا, لیکن اس انٹرویو تک 5-6 مہینے ہو گئے تھے. اس انٹرویو تک ہی وہ اتنے تنگ آ چکے تھے یو کے سے کہ ان کو ہر قسم کی جو ہے نا وہاں پہ سہولت جو پہلے نمبر پہ تو میسر نہیں تھی, لیکن جو چیزیں وہ سوچ کر گئے تھے انہوں نے اتنا فیڈ اپ کیا کہ انہوں نے اپیل نہ کرنے کا فیصلہ کیا. یو کے کی حکومت سے انہوں نے پیسے لیے, یعنی کہ جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کمپنسیشن, فری ٹکٹ, اور وہ پیسے دیتے ہیں جو رضاکارانہ طور پر ان کا ملک چھوڑنا چاہتا ہے. تو وہ جناب پاکستان وطن واپس آ گئے ہیں. کراچی سے ان کا تعلق ہے, ان کے 2 بچے تھے اور 2 میاں بیوی. یہاں پہ وہ جاب کرتے تھے. خاتون جو ہے نا وہ ٹیچر تھی اور جو لڑکا ہے وہ بینک میں تھا, اور انہوں نے جناب اچھے پیپر تیار کر کے وزٹ ویزا لگوا لیا, اور وہاں پر جانے کا جو خواب تھا وہ چکنا چور ہو گیا. وہاں جا کے جب حالات دیکھے, مہنگائی دیکھی, آمدن زیرو, اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جو انہوں نے بتایا کہ جو پاکستانی کمیونٹی تھی, جب انہیں پتا تھا نا یہ وزٹ ویزے پر آئے ہیں اور انہوں نے اسائلم کیا ہے, تو انہوں نے کہا کہ جو جاننے والے تھے انہوں نے بھی کنارہ کشی اختیار کر لی کہ اب یہ مختلف فٹیک ڈالیں گے, آئے روز کوئی نہ کوئی سانو جو نا فرمائش کرنے کے کہ جی سانو پیسے دھارے دیو یا ہمارے ساتھ یہ کر دو. تو کہتا ہے کہ ہمارے سارے اپنے جو دور کے رشتہ دار یا وہ جو یو کے میں مقیم تھے جو کہتے تھے کہ آجو سیٹ ہو جاؤ گے, سب نے منہ موڑ لیا. تو بہتر سوچا کہ ہم واپس چلے جائیں. تو ایک اسی طرح کا اور راولپنڈی میں ایک کپل تھا, وہ اسٹڈی ویزے پر گیا تھا, اور انہوں نے بھی وہاں پر تقریباً 1 سال گزارا, لیکن جو جاب کرتے تھے اس سے بمشکل گھر کا خرچہ چلتا تھا, کیونکہ جو لڑکا کام کرتا تھا ایک ریسٹورنٹ میں ڈش واشر کے طور پہ کام کرتا تھا, اور بعد میں کوشش کرتا تھا کہ کھانا بھی ڈیلیور کیا جائے. لیکن جو سائیکل پہ کھانا ڈیلیور کرتے ہیں وہ آج کل کافی جو ہے ان پر سختیاں آئی ہوئی ہیں, چیک ان بہت زیادہ ہے, اور ساتھ ساتھ اب آپ کو وہاں پر پرماننٹ ریزیڈنسی کا بھی کوئی چانس نظر نہیں آ رہا, کیونکہ یو کے کی حکومت شبانہ محمود جو کہ وزیر داخلہ ہیں, انہوں نے متعدد بار کہا ہے کہ جو لوگ یہاں پہ اسٹڈی ویزے پہ ہیں اسٹڈی کمپلیٹ کریں اور اپنے ملکوں کو جائیں. اب یہاں پیپروں کا خواب آپ مت دیکھیں. اگر آپ نے یہاں پہ اسٹڈی ویزے پہ آ کے اسائلم بھی کیا تو وہ بھی آپ کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا. تو جب لوگوں نے وہاں پہ دیکھا, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سارے لوگوں نے تو بھنگ پوسڑا چکے تھے واپس آ گئے, لیکن یہ ٹرینڈ اب چلنا شروع ہو گیا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی یہاں پر چھپ کے زندگی گزارنی یا سارا دن کام کرنا اور تھوڑی تنخواہ پہ 5 یورو گھنٹے کے 5 پاؤنڈ گھنٹے کے. تو بہت سارے فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے وہ جو ہے نا وہ جوڑا وہ بھی واپس وطن آ چکا ہے. 3 مہینے پہلے وہ آ گئے تھے. تو میری جب ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ یہ ویڈیو میں ہماری نام مت لیجیے گا, لیکن یہ بتائیے گا کہ جو لوگ واقعی وہاں پہ پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں اور گھر میں ان کے سپورٹ جو ہے نا ان کو ہے, پیسہ بھی ان کے گھر والوں کے پاس ہے, اور وہ اپنے بیٹے کو اس لیے نہیں بھیج رہے کہ وہاں جا کے کمائے گا اور ہمیں کھلائے گا, یعنی کہ وہ ویل ساؤنڈ پارٹی ہے, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن اگر بندہ یہ سوچ کے قرضہ لے کے اپنے بیٹے کو وہاں پہ بھیج رہے ہو, یہ انہوں نے کہا تھا, میں تو اکثر کہتا رہتا ہوں, اگر یہاں سے قرضہ لے کے اپنے بیٹے کو یو کے اسٹڈی ویزے پہ بھیج رہے ہو کہ وہاں جا کے ہم جناب 1 سال کے اندر یہ قرضہ بھی اتار دیں گے اور بچہ بھی, ایسا نہیں ہے. جاب بہت مشکل سے ملتی ہے, اگر ملتی بھی ہے تو وہ اتنا ہی پیسہ آپ کو ملتا ہے کہ جس سے آپ گھر کا چولہا جلا سکیں, شیئرنگ میں رہ سکیں, اور اپنا آنے جانے کا کرایہ نکال سکیں, موبائل کے لیے آپ پیکج کے لیے سم نکال سکیں جو ڈیٹا ہوتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ بندہ جناب ہر مہینے آپ کو 2 لاکھ بھیج رہا ہے, کبھی 3 لاکھ بھیج رہا ہے. جیسے یو کے جانے والوں کے جو گھر والے ہیں وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ بندہ ہن یو کے ٹور گیا تو ہن لکھاں نہ ہون گے تے بڑی ساری کوٹھی پاواں گے. ڈالی ہے لوگوں نے کوٹھیاں, پاندے نے, تعمیر کرتے نے, لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہ بہت زیادہ مشکل وقت انہوں نے دیکھا ہوتا ہے. لیکن اب حالات ایسے ہیں کہ اب سروائیو کرنا بڑا مشکل ہو گیا ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کی مشکلات آسان کرے, لیکن جناب حقیقت ہے نا وہ ضرور آپ کو بتانی چاہیے. فیصلہ آپ کا ہے, میرے پلے تو نہیں جانا کہ میرے کو پیسے لے کے جانا جناب میں تمہیں ڈرا رہا, یہ ریالٹی آپ کو دکھا رہا ہوں. آپ جائیں, لیکن یہ سوچ کے جائیں کہ وہاں پہ محنت ہے, وہاں پہ بہت زیادہ سروائیو کرنا جو ہے نا وہ مشکل ہے, لیکن آپ سروائیو کر جائیں گے, اللہ معاف کرے. وہاں سے یہ نہیں کہ بھوک کی وجہ سے کوئی بندہ مر گیا, وہ دنیا کے کسی کونے میں بھی نہیں مرتا, ٹھیک ہے نا. تو کمنٹ ضرور کیجیے گا, 2 خبریں آپ کو دی ہیں, کمنٹ ضرور کیجیے گا, ویڈیو کو لائک شیئر کیجیے گا. اور بہت سارے لوگ ہیں جو ویڈیو دیکھتے ہیں لیکن ابھی تک انہوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا, پلیز چینل سبسکرائب کر لیجیے گا. اللہ حافظ.